सुपर पावर जायंट अमेरिका डिफॉल्ट के खतरे से दो चार हो गया है। मुख्तलिफ रिपोर्ट सामने आ रही हैं। पूरे वीकेंड पर इसी पर डिस्कशन चलती रही। अमेरिकी हुकूमत के कर्जे अपनी आखिरी हद यानी कि 31.4 ट्रिलियन डॉलर्स तक जा पहुंचे हैं और चंद अरकान कांग्रेस जो हैं उनकी मुखालिफत के बायस इंतज़ामिया इस हद को बढ़ाने में नाकाम हो रही है, जिसकी वजह से इसके पास हुकूमती बिल अदा करने के पैसे दस्तयाब नहीं हैं। इस सूरत हाल में सेक्रेटरी ख़जाना जो हैं जेनेट येलन, उन्होंने खबरदार किया है कि डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए पैसों के इंतजामात में गैर मामूली इकदामात किए जा रहे हैं, जिसके ज़रिए इस खतरे को 5 जून तक तो टाला जा सकता है। उसके आगे की कहानी फिर आगे बात होगी, लेकिन अभी जो ये डेट सीलिंग का कॉन्सेप्ट है ये आया सामने और पता ये चला लोगों को कि अमेरिका के भी जो मुआशी हालात हैं वो भी कोई बड़े साजगार नहीं है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ अमेरिका से हमें ज्वाइन करें सीनियर सहाफ़ी फैज़ रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइए, ये डेट सीलिंग का कॉन्सेप्ट हमेशा से मौजूद था और इसके ऊपर अब मजीद जो बात हो रही है, एक तो चंद नंबर्स मैंने बताया कि वो ट्रिलियंस में चला गया है और वो उनकी आखिरी हद है, अब उसको बढ़ाने की वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये सारा मामला हुआ क्या, कैसे हुआ और ये डिफ़ॉल्ट का ख़तरा अमेरिका के लिए भी पैदा हो गया है क्या? हाँ बिल्कुल, देखिए ये बड़ी एक यूनिक अमेरिकन एक चीज़ है। ये समझ लीजिए कि एक यहाँ पर जो तरीक़ाकार है, दुनिया में सिर्फ 2 मुल्क हैं जहाँ पर ये डेट सीलिंग का एक रिवाज और एक रूल है, यानी एक डेनमार्क और एक अमेरिका। जैसे कि पाकिस्तान में होता है कि हम लोग ज़ाहिर है कि हमारे पास टैक्सेस उतने आते नहीं, ख़र्चे हमारे ज़्यादा हैं, आमदन कम है, तो हम मुसलसल बाहर से कर्ज़े ले लेकर अपना काम चलाते हैं और फिर हमको अपना वो डेट सर्विसिंग करना पड़ती है या अपनी अक़सात देना पड़ती है। अमेरिका का मामला थोड़ा मुख्तलिफ है। यहाँ बाकायदा जब आइन बनाया गया तो चूँकि कांग्रेस एक ऐसा इदारा है अमेरिकन कांग्रेस, जिसका काम पर्स को यानी तमाम मालियाती चीज़ों को कंट्रोल करना है। कोई भी बिल, कोई भी बजट कांग्रेस के बगैर पास नहीं हो सकता, ना ही अदायगियाँ हो सकती हैं। इसके अलावा जंग डिक्लेयर करना भी कांग्रेस का ही काम है। ये जो डिवीज़न ऑफ पावर्स है, बैलेंस ऑफ पावर है मुख्तलिफ सुतून में हुकूमत के, ये एक उस सिलसिले की एक कड़ी है। अच्छा, डेट सीलिंग हुआ ये था कि तकरीबन 100 साल पहले इन्होंने ये किया था। हर दफ़ा ये ऐसा होता था कि जब भी हुकूमत को थोड़े पैसों की ज़रूरत पड़ती थी तो उनको जाना पड़ता था कांग्रेस के पास और वहाँ कर्जे की मंजूरी लेना पड़ती थी अपने आप से, क्योंकि अमेरिका आपको मालूम है कि अपने डॉलर्स प्रिंट कर सकता है, लेकिन जब वो डॉलर प्रिंट करते हैं तो वो उसका डेट कहलाता है। तो फिर 100 साल पहले ये हुआ कि उन्होंने कहा ठीक है, हम आपको एक सीलिंग दे देते हैं, आपको हर दफ़ा हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं है। इस सीलिंग के अंदर जितनी भी आपको अपनी ज़रूरियात हैं, अपनी जो आमदन से ज़्यादा जो आपके खर्चे हो रहे हैं, तो आप उनको पूरा कर सकते हैं और हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अब मामला इस हद तक पहुँच चुके हैं, खर्चे आपके अमेरिकन गवर्नमेंट के और इनकी जो कहना चाहिए जो ऑब्लिगेशंस हैं वो इतने बढ़ चुके हैं कि अब इनको मामला ऐसा नहीं है कि बहुत आसानी से जो है उसका एक अप्रूवल मिलता रहे। और चूँकि अब सियासी जंग भी बहुत ज़्यादा है, रिपब्लिकन कांग्रेस आपको मालूम है आ चुकी है और डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन है, तो अब जब डेमोक्रेटिक वाइट हाउस को ज़रूरत पड़ी कि हमको मज़ीद डॉलर प्रिंट करना है या हमको मज़ीद बॉन्ड इशू करना है, ताकि हमारे जो इंटरनल ऑब्लिगेशंस हैं इनका देखिए तकरीबन 33% इफ़ आई एम करेक्ट, 33% जो खर्चे हैं इनके वो जाते हैं सोशल सिक्योरिटी पेमेंट्स में और केयर में। यानी जो ये पूरी जो अमेरिका की जो सीनियर आबादी को जो मेडिकेयर की जो मेडिकल जो सहूलतें देते हैं वो तकरीबन 30% और 20% के वो पेमेंट्स हैं जो एजिंग पॉपुलेशन है, उम्र रसीदा लोग हैं, उनको जो अलाउंसेस मिलते हैं। तो ये जो 33% अगर, और ये वो ऑब्लिगेशंस हैं जो ये उम्र रसीदा लोग जब जॉब कर रहे थे या बिजनेस कर रहे थे तो इन्होंने ये पैसे हुकूमत को दिए थे, तो यानी ये उनके पैसे हैं और अब अमेरिका का ये ऑब्लिगेशन है कि उनको वो पे करे। अगर ये डेट सीलिंग एक्सटेंड नहीं होती, बढ़ती नहीं है, तो होगा ये कि ये कर्जे यानी जो इंटरनल कर्जे हैं इनके, ये कर्जे नहीं कहना चाहिए, जो ऑब्लिगेशंस हैं वो ये पूरे नहीं पाएंगे और नतीजा ज़ाहिर है फिर जब वो इंटरनल एक क्यास पैदा होगा, और जब इंटरनल क्यास ज़ाहिर है कि अमेरिका में अगर कोई इतना बड़ा एक हादसा होता है, समझ लीजिए आप एक फाइनेंशियल हादसा, तो फिर उसके बाद उसका रिपल इफेक्ट ये होगा कि पूरी दुनिया में वो कुछ मामला बिगड़ सकते हैं, डॉलर की कीमत नीचे गिर सकती है
اور خود ان کی جو اپنی جو ریٹنگ ہے. چلو وی وونٹ مائنڈ فیض صاحب، ڈالر کی قیمت نیچے گرے تو وی وونٹ مائنڈ دیٹ، ہم فوراً انویسٹمنٹ کریں گے ڈالر میں. لیکن یہ بتائیے فیض صاحب کہ اب جو ڈیفالٹ والا معاملہ ہے اس کے حوالے سے بھی تھوڑی سی آگاہی فراہم کیجیے ہمارے ناظرین کے لیے، کہ لوگ تو کہتے تھے مطلب امریکہ قرضے دینے والوں میں بڑا چودھری، وہ کہتے ہیں نا وہ جو سربراہ ہوتا ہے دنیا کا از خود، لیکن یہ ہے کہ ہے صحیح. تو اب اگر اس کے بھی ڈیفالٹ والے معاملات آ جائیں گے تو پھر یہ تو بڑی عجیب سی صورتحال ہے. یہ تھوڑی سی ایکسپلین کریں، امریکہ ڈیفالٹ کر سکتا ہے ویسے؟ دیکھیے ابھی تھوڑا سا ہمارے لیے it's a little too premature to celebrate at this point کہ یہ سوچنا کہ امریکہ ابھی بھی چودھری ہے اور ابھی بھی وہ قرضے دیتا ہے اور قرضے دلواتا بھی ہے IMF کے ذریعے اور ورلڈ بینک کے ذریعے اور مختلف جو دوسرے ادارے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جیسے میں نے اس سے پہلے عرض کیا کہ یہ جو ان کے جو ڈیفالٹ ہونے والی بات ہے، تو یہ ڈیفالٹ ہوں گے جو جیسے میں نے آپ سے کہا کہ سوشل سیکورٹی پیمنٹس جو ہوتے ہیں عمر رسیدہ لوگوں کو، وہ لوگوں کو ایک آدھ مہینہ نہیں مل پائیں گے. جو میڈیکیئر کے جو بلز ہیں، میڈیکل بلز ہیں، جو 65 اینڈ اولڈر لوگ ہیں جن کو 100% میڈیکل ایکسپینس کور ہوتا ہے، تو وہ جو ہاسپٹلس کو اور ڈاکٹرز کو ان کے بلز ان کو وہ نہیں ملیں گے. اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں، لیکن وہ ایک انٹرنل چیزیں، جیسے میں نے اس سے پہلے عرض کیا کہ امریکہ کے پاس کوئی جیسے پاکستان کے جیسے ہیں کہ یعنی یہ کہنا چاہیے کہ جو ڈائریکٹ لونز ہیں، جیسے چائنا کے آپ کے پاس لون ہیں یا امریکہ نے لونز دیے ہوئے ہیں یا IMF کے لونز ہیں یا جو بھی کسی ادارے کے ملٹی لیٹرل یا بائی لیٹرل لونز، وہ ویسے لونز امریکہ کے نہیں ہیں. ایسا نہیں ہوا کہ امریکہ کا قرضہ ہے چائنا پر اور وہ چائنا کو اپنی قسط نہیں دے سکتا یا جاپان کو وہ نہیں کر سکتا. وہ اپنے لوگوں کی بات ہو رہی ہے کہ جو ہمارے جو اس کے امریکہ کے جو انٹرنل آبلیگیشنز ہیں وہ اس ڈیٹ سیلنگ کی وجہ سے وہ پورے نہیں کر پائے گا. تو اس کا اثر جو پڑے گا وہ عالمی مالیاتی نظام پر پڑے گا، اس لیے کہ جب امریکہ کا معاملہ جب ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئے گی، اس کے ساتھ ساتھ اکنامک انسٹیبلٹی آئے گی. آپ دیکھیں نا، جب اگر 33% جو آپ کے جو بجٹری آبلیگیشنز ہیں اگر وہ پورے نہیں ہو رہے ہیں تو خود آپ کا پولیٹیکل کیوس بہت زبردست ہوگا امریکہ میں. اور یہ اس سے پہلے کبھی ایسا ہوا نہیں ہے بائیڈن کہ یہ ڈیٹ سیلنگ ہے یہ اپروو نہیں کی ہو کانگریس نے اور امریکہ کو انٹرنل ڈیفالٹ کا خطرہ ہو. تو یہ کوئی نہیں جانتا کہ اس کا واضح امپیکٹ کیا ہوگا. پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں ریجن کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی کوئی خاص اچھی خبر نہیں ہوگی، کیونکہ اگر امریکہ اکانومی بھی ڈسٹیبلائز ہوتی ہے تو اس سے پاکستان کا پر اثر جو ہے نیگیٹیولی پڑ سکتا ہے. اگین دیر آر نو شیورٹیز، نو گارنٹیز، نو پراپر ایگزیکٹ نالج کہ ہونے کیا جا رہا ہے. لیکن جو کچھ بھی ہوگا وہ غلط ہوگا اور خراب ہوگا. اس لیے لیکن یہ میرا اپنا خیال یہ ہے، جون کی ایک لمٹ ہے ابھی، ڈیڈ لائن ہے، اس سے پہلے ضرور یہ لوگ آپس میں کچھ پولیٹیکل ہیگلنگ کر کے اس کو پورا کر دیں گے. لیکن بہرحال یہ ایک دلچسپ ٹاپک ہے اور آپ نے مجھے خوشی ہے کہ ایک انٹرنیشنل لیول کے اس ٹاپک کو آپ نے اپنے شو میں کوریج دیا اور پاکستان کے ناظرین کو بھی کم از کم ایک نیا کانسیپٹ سمجھنے میں آسانی ہوگی. نہیں سر، آف کورس بالکل، ہماری بھی معیشتیں دنیا کے سارے بڑے ملکوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں کسی نہ کسی طرح، اور ظاہر ہے پھر امریکہ اور یہ سب سلسلے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں جب خود اپنا اتنا بحران چل رہا ہے ہر چیز کا، تو ظاہر ہے امریکہ میں بھی کیا ہو رہا ہے، صورتحال کیا ہے، اس کے حوالے سے بھی بات کرنی ضروری ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے فیض رحمان صاحب، آپ نے وقت نکالا.